11 बजे टाइम हो और अलता इमरजेंसी से मीटिंग दस रात मौलाना से खबर होगा और मां दावे से जवा खाम खादे इज्तिमा की शामिल है मां ज़का चे जो कोडेर ना कोतासियो अदना होने के सपोर्टर हिमायती आयो का कोने स्टाफ ज़का चे तासर जमाल ख़लासा कब खिदमत के इशाअत द हज़रत मौलाना मोहम्मद ताहिर से क़यादत में शुरू करो कि कुरान दर्स वरकोल द कुरान ना खलक खबरोल और द कुरान तालीम वरकोल मंग टोल कुरान मजिद वाऊ वो पते न पुई मंग टोल जान तकदीर जब तरबियत तम हो और द कुरान पाक न बेखबर हो और दागे बेखबरतिया पो जब न च दसर नुकसानात थी दसर मुश्किलात थी दागे बुनियादी वजह इशाअत च कब तहरीक उछलो और दागे पुराना की द कुरान तालीम आम को और द कुरान पो खल को तवरकड़ा दयो तारीख ते खरे के जहालत तो पास और मंग को निकला पोया चिक मंग द कुरान पर तर्जुमा न पुई गोम नो कम से कम बुनियादी अगर तस्वुर रहता और पोशु तस्वुर पोशु च कुरान पाक बुनियादी तस्वुर से माहस से नो ज दरद इखलास अवई खबर न कोमा दरद इखलास दा खबर कोमा ज पदे कायदे मा इशाअत द इस्लाम पर खिदमत की द दिन पर खिदमत की द कुरान पर खिदमत की यो बुनियादी यो अहम किरदार अदा कर और ज़दा गौड़मा जिस्तासु द तहरीक जिस्तासु जद्दोजहद दा पर मखलरशी दा पर मख्तगु की और द दे प्रणा की खल्क़ ता द तालीम द कुरान द तालीम पो हासिल है ज द अल्लाह शुक्र अदा को मंग डेर कमजोरी वो मामलातों की कमजोरी हो वो दिन पर दगबान इस्तास मुकाबला के मंगे सेनी हो खुदूर अवामा च अल्लाह ताला रहम दाव को च ज़म पलाश बांधे खुदा पाक पुस्कुलों के नाज़र कुरान और तर्जुमे कुरान शुरू कर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ज पदे पखर को मा सखल जमन खिलाफ डेर अजीब अजीब फितवे वर्क सखल जमन खिलाफ डेर अजीब अजीब प्रोपेगंडे कई मंगा से डेर घट दावा न कुछ गिर मुंह से डेर ख मुसलमानान यू खो मंगा यो अदना मुसलमान पे हैसियत पांदे दे यो कमजोरी दो सुत खिलाफ कानून पास करो पदी सुबाई सबले की जैसे करे सुबह स्पीकर हम दलता नन अल्हम्दुलिल्लाह मंग द कौमी असम्बली ने यो करारदाद पास करो और आग करारदाद के मंग दा मुतालबा करो कि द हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुम कला गस्तेशी मुबारक नुम आगे सरबा खातिमुन नबीयीन निकलशी और अगरन निसाब के उच्च सोर अवराजी नो द हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुम सरबा खातिमुन नबीयीन जरूर निकलशी ज बला खबर तास तक मंगा सिर्फ दाना तास तो पते छिप गवर्नमेंट स्कूलों कॉलेज यूनिवर्सिटी के द कुरान तालीम वफाकी हुकूमत के लाजिम को पटोल यूनिवर्सिटियों के कुरान तालीम पेश की दागे बुनियादी वजह दारा चक्कर द कुरान ना ला इल्मी भी कुरान ना ना पूवी न दागे पर नजर के इस्लाम चकम सही तस्वुर दे तस्वुर मुंश पेश कोले और दे वक्त टोल ना घट मसला दारा जे इस्लाम सही तस्वीर दुनिया तो खोलेशी जब मुसलमानों के खिलाफ कम तस्वीर जोड़ शवे दे कि दा दहशतगर्दी मुसलमानों के खिलाफ कम प्रोपेगेंडा शवी दा कि दा इंतहा पसंदी नंद टोल न घट इंतहा पसंद हो यूरोप पखपल दे नंद टोल न घट इंतहा पसंद हो चेन अमेरिका की चे गई द चा गिरविनी और द चा खास कपड़े वजा कतविनी नो अगसर बदसलूकी गई पलारू कुसो के जमन खल को चतदा से नहीं निकली जमन खल खुदा इंसानियत एहतराम कई जक एहतराम मन यकीन साथ रहे और दो इंसानियत दे एहतराम दर से वकर उस
موږ دا غواړو دا کومه تبدیلي چې په افغانستان کې راغله زموږ دا دوا ده چې هلته اوس یو مستحکم حکومت جوړ شي سنټرل ایشیا په منځ کې به کاروبار شروع شي سی پیک په مخ کې لاړ شي ګوادر ته به که د سنټرل ایشیا کوم خلک دی به دلته راځي زموږ دا ډېره خلاصه دوا ده چې افغانستان کې کوم حکومت جوړ دی چې هغه مستحکم حکومت جوړ شي یو دور تیر شو ډېر انقلابات تیر شو چې هلته د هغوی ژوند ته یو خوشحالي میلاو شي یو امن میلاو شي او هغوی ته هم د باعزته ژوند میلاو شي زه مریم ډېره بده خرابه ده زه ستاسو ټول چې دلته راغلي ما دې ته وویل ما چې ګوره دا اوس په دې یخ کې د دې چپر لاندې پراته دي او شپه به دلته کوي که نه لکه دا ډېر لویه قرباني ده دا ډېر لویه چې کوم کوی په دې یخ کې او په دې سخته کې او دلته تاسو د اودسونو هم تکلیف وي او د خوراک هم تکلیف وي نو د دې اجرونه الله ورکوي زما دعا ده چې ستاسو له خدای پاک د دې اجر هم درکړي او خدای پاک د ستاسو له برکت درکړي چې موږ په صحیح معنو کې د قرآن خدمت وکړو او د قرآن د تعلیم عام کړو زه خوشحاله اوسئ د صوابۍ خلکو تاسو ته برډو کلاوي او همیشه به درته ډک کلاوي ځکه چې دلته تاسو کلم راغلي زموږ د خلکو تاسو خدمت کړی دی ډېره مهرباني ډېره شکریه السلام علیکم الرحمن الرحیم څنګه تاسو ته معلومه ده زمون چې کله دلته اجتماعي زمونږ سپیکر